अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। और आज मैंने आपके साथ 3 बड़ी खबरें शेयर करनी है। सबसे पहले मैंने आपको बताना है कि साइफ़र केस में इस वक्त जितने भी इंसाफ़ीज़ हैं, इंसाफ़ पसंद यानी कि तहरीक इंसाफ़ के जो सपोर्टर्स हैं, वो खुशियाँ मना रहे हैं, मिठाइयाँ बांट रहे हैं और वो कह रहे हैं कि इमरान खान को साइफ़र केस के अंदर बड़ा रिलीफ मिल गया है। लेकिन उनको ये नहीं पता कि इमरान खान के साथ एक बहुत बड़ा कांड हो गया है, उनके साथ एक बहुत बड़ी गेम हो गई है और आने वाले दिनों में उनके लिए ये गेम बहुत ख़तरनाक साबित हो सकती है। वो गेम क्या है, उसके हवाले से मैंने आज आपके साथ खबर शेयर करनी है, अंदर की खबर। और दूसरा जो मैंने खबर आपके साथ शेयर करनी है वो ये है कि इमरान खान के खिलाफ बहुत सारे लोग अब आ रहे हैं और अपने अपने बयान दे रहे हैं। जैसे कि आप जानते हैं कि गुज़श्ता रोज़ खबर मानिका ने जितने गलीज़ इल्ज़ामात आयद किए इमरान खान और उनकी अहलिया पर, उसके बाद इमरान खान के एक और बहुत करीबी साथी जुल्फ़ी बुखारी सामने आए हैं। उन्होंने भी अपना इंटरव्यू रिकॉर्ड करवाया है और उन्होंने भी कुछ ऐसी बातें कह दी हैं जो शायद कहने के काबिल नहीं थी, और वो भी वादा माफ़ गवाह जो हैं वो बनना चाह रहे हैं। लेकिन क्या वो बन जाएंगे, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और तीसरी खबर जो मैंने आज आपके साथ शेयर करनी है वो ये है कि यास्मिन राशिद एजाज चौधरी जो हैं, उनके हवाले से एक बड़ी ही तशवीशनाक खबर आ रही है, बड़ी दुखी खबर है। और वो खबर क्या है उसके हवाले से भी मैं आज आपसे बात करूंगी। तो चलिए जनाब शुरू करते हैं पहली खबर से। जी तो जनाब ये खबर कुछ इस तरह से है कि डॉक्टर यास्मिन राशिद एजाज चौधरी समेत जो दीगर रहनुमा हैं, जो आपको पता है कि 9 मई के वाकयात की वजह से गिरफ्तार हुए थे। आपको याद होगा कि 9 मई को उन्होंने कोर कमांडर हाउस पे हमला करवाया था और जिस तरह से लोगों को लीड किया था, उसके बाद जो है उनके ऊपर दीगर इल्ज़ामात भी लगाए गए थे। और आपको ये भी याद होगा कि सरवर रोड के ऊपर जो पुलिस स्टेशन है, वहाँ पर उनके ऊपर एफआईआर दर्ज हुई थी। अब फाइनली इन शख्सियात के ऊपर जो है वो फर्दे जुर्म आयद कर दी गई है। और बताया जा रहा है कि यास्मिन राशिद की जेल के अंदर तबीयत काफ़ी नासाज हो गई है, क्योंकि इन लोगों को ये यकीन था कि कहीं ना कहीं से इंसाफिज या तरीके इंसाफ के जो लोग हैं वो इनको बचा लेंगे, इनके जो वकला हैं वो इनको किसी तरीके से यहाँ से निकाल लेंगे इस दलदल से। लेकिन ऐसा कुछ होता दिखाई नहीं दे रहा। अब खबर कुछ इस तरह से है कि 9 मई के वाकयात के अंदर जो हैं ये पीटीआई की जो रहनुमा है यास्मिन राशिद, एजाज चौधरी और रुबीना जमील, ये 3 अफराद ऐसे हैं जिनके ऊपर फर्द जुर्म जो है वो अब तक आयद हुई है। और ये जो जज हैं जी इंसदाद दहशत गर्दी के, इनका नाम है इबर गुल, उन्होंने मुल्जिमान के खिलाफ जो है वो ये समाअत की। और इस मौके पे डॉक्टर यास्मिन राशिद जो हैं उन्होंने सेहत जुर्म से इनकार किया। उन्होंने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं हमने किया, लेकिन उसके बावजूद जो है उनके ऊपर फर्द जुर्म जो है वो आयद की गई है। अदालत ने मुकदमे के जो गवाहान हैं उनको 16 दिसंबर को बयानात रिकॉर्ड करने के लिए तलब किया हुआ है और मुल्जिमान को गुज़श्ता समाअत पे चालान की कॉपियां भी जो हैं वो तकसीम कर दी गई हैं। बहरहाल आपको मैं ये बता दूं कि ये खबर जो है ये कोई अच्छी खबर नहीं है। और आपको ये भी बताऊं कि शुरू में जो 9 मई के वाकयात हुए थे उसमें तकरीबन 2000 के करीब लोग जो हैं वो गिरफ्तार हुए थे, जबकि इमरान खान और उनकी पार्टी के जो कारकुनान हैं उनके खिलाफ मुकदमात भी दर्ज किए गए थे। अभी तक जेल के अंदर बहुत सारे लोग जो हैं वो हैं। और डॉक्टर यास्मिन राशिद, एजाज चौधरी समेत जो दीगर कारकुनान हैं जिन्होंने खासतौर पर 9 मई को कोर कमांडर हाउस पे हमला किया और करवाया था, उसके तहत जो है ये सारा मामला पेश आया है। और जो तहरीक इंसाफ है उनकी सख्तियां हमें कम होती हुई नजर नहीं आती हैं। अब हम चलते हैं जी दूसरी खबर की तरफ। तो वो मैं आपके साथ शेयर कर लेती हूँ जुल्फी बुखारी के हवाले से। जुल्फी बुखारी जो हैं उन्होंने अभी से इमरान खान के खिलाफ जो है वो जहर उगलना शुरू कर दिया है। अगर आपने मेरे लास्ट वीक के या लास्ट 2-3 डेज के वीडियोस देखे हैं तो उसमें मैंने जुल्फी बुखारी का एक क्लिप आपको प्ले करके बताया था। अगर वो मुझे मिल गया मैं दोबारा आपके साथ शेयर करूंगी, कि जिसके अंदर मैंने आपको बताया था कि जुल्फी बुखारी बाकायदा तौर पे एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे लोगों के साथ, जिसमें वो कह रहे थे कि हम कोई मिलिटेंट्स लोग थोड़ा ही हैं कि हम अपने ऊपर जुल्म सितम बर्दाश्त करें या हम जेलों में जाएं या हम इमरान खान की खातिर जो है वो सब तकलीफें बर्दाश्त करें। बल्कि मैं तो सबको कहता हूँ कि प्रेस कॉन्फ्रेंस करो, इमरान खान के ऊपर जो है वो इल्जामात लगाओ और खुद कल्टी हो जाओ, खुद निकल जाओ। हालांकि जुल्फी बुखारी वो शख्सियत हैं जो बुशरा बीबी और इमरान खान दोनों के बहुत करीब थी। आप जानते हैं कि सैयद इनामुल्लाह शाह जो कि बुशरा बीबी के करीबी मुलाजिम थे, जिन्होंने पिछले दिनों अपना एक इंटरव्यू रिकॉर्ड करवाया था, उसमें उन्होंने जो इंकशाफात किए थे उसमें उन्होंने बताया था कि जुल्फी बुखारी का जो कुर्बत थी वो बहुत ज्यादा थी बुशरा बीबी के साथ। और फिर आपको याद होगा कि जुल्फी बुखारी वही शख्सियत हैं जिनके साथ बुशरा बीबी की ऑडियो भी लीक हुई थी, जिसमें वो कहती हैं कि खान साहब ने कहा है कि घड़ियां बेचनी है और उसके लिए मैं आपके पास घड़ी भेज रही हूँ और तोशा खाना की घड़ी जो है वो आपने बेचनी है। आमतौर पर सैयद इनामुल्लाह शाह ने ये कहा था
کہ جو کوئی شخص بھی عمران خان کے قریب ہونے کی کوشش کرتا تھا، کوئی بھی شخصیت اگر عمران خان کے قریب جانے کی کوشش کرتی تھی تو بشرا بی بی اس کے ساتھ اس کی ختم کروا دیتی تھیں۔ اس کی مثال انہوں نے دی تھی اون چودھری کی، کہ اون چودھری عمران خان کے بہت قریب تھے، لیکن جس دن انہوں نے اوتھ لینا تھا اس دن بشرا بی بی نے کہا تھا کہ مجھے خواب آیا ہے کہ اون چودھری وہاں پر نہ آئے۔ پھر اس کے بعد آپ کو یاد ہوگا عبدالعلیم خان جو ہیں انہوں نے اپنا کتنا پیسہ لٹایا عمران خان کے اوپر، لیکن جب ان کو وزیر اعلیٰ بنوانے کی بات آئی تو بشرا بی بی کو سخت چڑ تھی عبدالعلیم خان سے، اور انہوں نے کہا تھا کہ بزدار کو وزیر اعلیٰ بنایا جائے گا، جبکہ جو عبدالعلیم خان ہے ان کو جیل میں کروا دیا گیا تھا۔ اور اس کے بعد سب سے زیادہ جو پیسہ خرچ کرنے والے عمران خان کے اوپر، جو سب سے زیادہ انویسٹمنٹ کرنے والے تھے، اپنا جہاز دینے والے تھے اور جہازوں میں بھر بھر کے لوگوں کو لانے والے تھے، وہ کون تھے؟ جہانگیر ترین۔ اور جہانگیر ترین کو بھی بشرا بی بی ناپسند کرتی تھیں، لیکن واحد اگر کوئی شخصیت تھے تو وہ تھے زلفی بخاری۔ اب زلفی بخاری جو تھے وہ اتنے کلوز ہونے کے باوجود کہ جو ایک ہی وقت میں عمران خان اور بشرا بی بی دونوں کے قریب تھے، ایک وقت ایسا آیا کہ سید انعام اللہ شاہ نے کہا کہ زلفی بخاری کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتی تھی بشرا بی بی، اور اسی کا بدلہ زلفی بخاری اب کچھ اس طرح سے لے رہے ہیں کہ زلفی بخاری بشرا بی بی کے بارے میں عجیب و غریب قسم کی باتیں بھی کر رہے ہیں۔ میں چاہتی ہوں کہ وہ کلپ بھی آپ کو سنواؤں، تو وہ آپ سنیے کہ زلفی بخاری کیا کہہ رہے ہیں۔ میں نے آپ کو یہ بولا تھا کہ اس کے دو پہلو ہیں۔ پہلے پہلو I'm sure کہ عمران خان صاحب جب ابھی بھی ریفلیکٹ کرتے ہیں تو عثمان بزدار کسی کی ایک ظاہری بات ہے کہ ایک اچھا چوائس نہیں تھا، یا ایک لائق چوائس نہیں تھا فور سی ایم شپ، اور وہ ہمیں احساس بھی ہو گیا تھا ایز اے پولیٹیکل پارٹی۔ لیکن اس کا دوسرا پہلو یہ ہے کہ جب انہوں نے حکومت کر لی 2 سال ایز سی ایم، تو جب چیزیں ٹربلسم ہوں آپ اس کو اس وقت ہٹائیں تو ایک ریوالونگ ڈور بن جاتا ہے۔ پنجاب میں بڑی پاور پالیٹکس تھی، علیم خان صاحب کے گروپس تھے، باقی گروپس تھے، تو پھر ہم اگلے 2 سال یا 1 سال یا 3 سال یہی کھیلتے رہتے کہ اس کا گروپ اس کو ہٹا دے، ایک اور سی ایم بن جائے، پھر اس کے خلاف 50 اور کھڑے ہو جائیں، وہ تو اس سے بہتر تھا کہ نہ ہٹانا، جو خان صاحب کی ڈیسیجن بالکل صحیح تھی۔ اور اس کے بعد میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ زلفی بخاری جو ہیں وہ بھی چاہتے ہیں کہ وہ عمران خان کے خلاف ایک پریس کانفرنس کریں اور اپنے تمام گناہوں کو معاف کروائیں، اور اپنے تمام گناہوں کو معاف کروانے کے بعد وہ کیا کریں کہ وہ پوری طرح سے مادر پدر آزاد ہو کے جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ سے اوکے کی چٹ لے لیں۔ کیونکہ میری اطلاعات کے مطابق مراد سعید اور زلفی بخاری یہ 2 ایسے افراد ہیں جن کو اسٹیبلشمنٹ نے معاف نہیں کرنا، کیونکہ یہی وہ سہولت کار تھے جو بشرا بی بی اور عمران خان کے اعلی کار بھی تھے اور ان کو بھی چلا رہے تھے۔ اب اگر یہ سمجھتے ہیں کہ یہ 2 افراد جو ہیں وہ پریس کانفرنس کر کے بچ جائیں گے تو یہ پاسبل نہیں ہے، اس لیے زلفی بخاری کی تمام کوششیں جو ہیں وہ رائیگاں جائیں گی۔ اور اب ہم چلتے ہیں عمران خان کی طرف کہ ان کو کس طرح سے سائفر کیس میں ریلیف ملا ہے اور کس طرح سے ان کے ساتھ گیم ہوئی ہے۔ پہلے میں آپ کو بتاتی ہوں کہ جو ان کو ریلیف ملا ہے، جس کے اوپر ابھی تک تحریک انصاف کے جو سپورٹرز ہیں وہ خوشیاں منا رہے ہیں، وہ کیا خبر ہے، اور پھر اس کے بعد میں آپ کے ساتھ خبر شیئر کروں گی کہ گیم ہوئی کیا ہے۔ اچھا جی، اب خبر یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے سائفر کیس میں جو جیل ٹرائل ہے اس کو غیر قانونی قرار دے دیا ہے۔ سائفر کیس کے جیل ٹرائل کو عدالت نے فیصلے میں یہ بھی کہا کہ غیر معمولی حالات میں ٹرائل جیل میں کیا جا سکتا ہے۔ قانون کے مطابق جیل ٹرائل اوپن یا ان کیمرہ ہو سکتا ہے۔ نومبر کو کابینہ کی منظوری کے بعد جیل ٹرائل کے نوٹیفیکیشن کا ماضی پہ اطلاق نہیں ہوگا۔ اور یہاں پر میں آپ کو بتا دوں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو جج ہیں جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب، اور جو دوسرے ہیں وہ ہیں جی جسٹس سمن رفت، انہوں نے کہا ہے یہ 2 جو جسٹسز ہیں ان کے اوپر مشتمل جو 2 رکنی بینچ ہے، انہوں نے اس کیس کی سماعت کی، اور اس کے بعد سماعت کے بعد انہوں نے یہ فیصلہ محفوظ کیا، اور عدالت نے چیئرمین پی ٹی آئی کو انٹرا کورٹ اپیل پہ مختصر فیصلہ جو ہے وہ سنا دیا، اور تفصیلی فیصلہ جو ہے وہ بعد میں جاری کیا جائے گا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ٹرائل میں اب تک کی کارروائی کو کل عدم قرار دیا، جس کے بعد آپ کو پتا ہے کہ جتنے بھی انصافیز ہیں انہوں نے خوشیاں منائیں، ان کو لگا کہ عمران خان کو جو ہے وہ بڑا ریلیف ملا ہے۔ عدالت نے فیصلے میں یہ بھی کہا کہ غیر معمولی حالات میں ٹرائل جو ہے وہ جیل میں کیا جا سکتا ہے۔ قانون کے مطابق جیل ٹرائل اوپن یا ان کیمرہ ہو سکتا ہے، اور فیصلے میں مزید کہا گیا کہ نومبر کو کابینہ کی منظوری کے بعد جیل ٹرائل کی نوٹیفیکیشن کا ماضی پہ اطلاق جو ہے وہ نہیں ہوگا۔ اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ اصل معاملہ ہے کیا اور کس طرح سے عمران خان کے ساتھ جو ہے وہ گیم کھیلی گئی ہے۔ اچھا جی، اب آپ کو میں بتا دوں کہ جو جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب اور جسٹس سمن رفت ہیں، انہوں نے آج کے فیصلے سے عمران نیازی صاحب کو مکمل طور پہ واڑ کے رکھ دیا ہے۔ اب اس کے بعد جو ایک نظریہ سامنے آ رہا ہے، جو خبریں سامنے آ رہی ہیں، کہا جا رہا ہے کہ یہ خبر یا یہ فیصلہ سننے کے بعد سب لوگ جو ہے وہ خوشیاں منا رہے ہیں، مٹھائیاں بانٹ رہے ہیں، لیکن اصل میں یاد رہے کہ سائفر کیس جو ہے وہ اوپن اینڈ شٹ کیس ہے، اور اس کیس کی آج کے جو حکم نامے کے بعد کیا حیثیت ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھتی ہوں۔ حیثیت کچھ اس طرح سے کہ اس کے 5 پوائنٹس ہیں۔ پوائنٹ نمبر 1 یہ ہے کہ اس میں ایف آئی آر جو ہے وہ برقرار ہے۔ پوائنٹ نمبر 2 یہ ہے کہ عدالت جو ہے وہ درست
तीसरे नंबर पे अदालत की तैनाती दुरुस्त। नंबर 4 इन कैमरा जेल ट्रायल हो सकता है, उसमें ये कहा गया है। नंबर 5 ये कि अब तक के इंतजामी ऑर्डर के तहत जो है वो तरीका कार और कार्रवाई जो है वो कल अदम। मतलब ये है कि ट्रायल असर नो होगा और फर्दे जुर्म लगेगी खान साहब के ऊपर और गवाहियां जो हैं वो भी दोबारा होंगी। अगर जज चाहे तो इन कैमरा और जेल ट्रायल भी वो कर सकता है, जो कि जेल ट्रायल जो है वो मुकम्मल होकर सजा के खिलाफ अपील की बुनियाद बन सकते हैं और सजा और ट्रायल जो है वो फेयर ट्रायल ना होने की बुनियाद पर, कानूनी बुनियाद पर इसको ख़त्म किया जा सकता है। और इस कानूनी हिकमत अमली से इमरान न्याजी साहब जो हैं उनके लिए अपील का हक जो है वो तकरीबन मादूम हो चुका है, यानी कि ख़त्म हो चुका है। इसमें कहा जा रहा है कि साइफर केस में मुजरिम साबित होने पे इमरान खान को सिर्फ 2 में से एक ही सज़ा हो सकती है, और वो 2 में से क्या एक सज़ा हो सकती है? ऑप्शन नंबर 1 है सज़ाए मौत और ऑप्शन नंबर 2 है उम्र कैद। और इसके अलावा कोई तीसरा ऑप्शन कहा जा रहा है कि साइफर केस के अंदर मौजूद नहीं है। इन दोनों में से किसी एक के ऊपर ही अमल किया जाएगा। और लतीफ़ खोसा जो हैं वो और शेर अफजल जैसे जो वकला हैं वो ये कह रहे हैं कि खान साहब के लिए जो है वो मिठाइयाँ बांटो, जबकि खान साहब को इसी केस के अंदर उम्र कैद की सज़ा जो है वो होने जा रही है, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि खान साहब को फांसी की सज़ा सुनाई जाएगी। तो खान साहब के साथ जो है इस केस का ये फैसला आने वाले दिनों में आ सकता है, जिसे कि दूसरे लोग पता नहीं क्या समझ के मिठाइयाँ बांट रहे हैं। तो मेरे ख्याल से मिठाई खाने से पहले उनको इसके कॉन्सिक्वेंसेस के ऊपर और इसके पॉइंट्स के ऊपर जो है वो गौर कर लेना चाहिए। तो जनाब ये थी आज की खबरें। अब बारी है जी आप लोगों की, आइए कमेंट सेक्शन में शेयर कीजिए और पर्सनली जवाब दूंगी। मजीद खबरें, व्लॉग्स, इंटरव्यूज़ और सियासी तज्ज़िये जानने के लिए मेरे साथ कनेक्टेड रहना हरगिज़ मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के पान।